वेलकम बैक। हम हमेशा यही बात कर रहे होते हैं कि रेपिस्ट्स को सख्त से सख्त बल्कि मिसाली सज़ा देनी चाहिए, और इसको यकीनी बनाने के लिए अगेन हम और कई और लोग हमेशा ये बात करते हैं कि जो रेप सर्वाइवर्स हैं, रेप विक्टिम्स हैं, उनका सामने आना ज़रूरी है। आप FIR फाइल करें, आप अदालत में केस लड़ें, लेकिन एक तल्ख हकीकत ये है कि पाकिस्तान में हिस्टोरिकली अगर हम बात करें तो रेप की सज़ा कम ही मिलती है। जो रेप की कन्विक्शन रेट है अगर हम फ़ीसद में देखें तो इंतहाई कम है, और इसकी कई वजूहत हैं और कई प्लेटफॉर्म्स पर इसके बारे में कई बार बात की गई है। लेकिन अब हमें ये पता लगा है कि कम से कम सूबा सिंध की हद तक एक वाज़े और मुस्बत तब्दीली आई है कि रेप की कन्विक्शंस के जो अदाद शुमार हैं, रेप की कन्विक्शंस की तादाद काफ़ी हद तक बढ़ गई है। किस हद तक बढ़ी है? सिंध के प्रोसिक्यूटर जनरल के अदाद शुमार के मुताबिक अगर सन 2020 में टोटल 5% रेप केसेस जो अदालत में जाते थे, जो प्रोसिक्यूट होते थे, सिर्फ 5% में सज़ा मिली है। लेकिन अगर हम 2025 यानी पिछले साल की बात करें तो ये तादाद 22% तक पहुंच गई है। इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि अगर हम 2025 को देखें तो जो रेप केसेस जो रजिस्टर हुए हैं वो भी कदरन कम हुए हैं, लेकिन 2020 में भी तकरीबन कमोपेश उतने ही केसेस रजिस्टर हुए थे और उनमें कन्विक्शन रेट सिर्फ 5% थी। तो यहाँ पर क्या हुआ है? कौन सी फैक्टर है जिसमें बेहतरी आई है? क्या ये एक फैक्टर है, क्या कई फैक्टर हैं? आज हम इसको समझने की कोशिश करेंगे और हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमें मदद करने के लिए, और आपने ही मुझे ये इंफॉर्मेशन दी थी जो एक हैरानकुन बात है, क्योंकि यूजुअली ये किसी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट के थ्रू आनी चाहिए क्योंकि बड़ी खबर है। लेकिन चलिए, थैंक यू फॉर दैट। मलिया लारी साहिबा, लॉयर, एक्टिविस्ट, विमेंस राइट्स, ह्यूमन राइट्स, बहुत लंबी आपकी इंट्रोडक्शन है, मैं उसमें ज़्यादा टाइम नहीं गुजारूंगा। मलिया साहिबा, हुआ क्या है, कैसे हुआ ये? Well, I think इसमें actually full credit to government and the criminal justice system. पिछले I would say 6-8 सालों से एक रेगुलराइज्ड फोकस किया गया है ऑन सेक्सुअल वायलेंस ख़ास तौर पर। 2016 में फेडरल गवर्नमेंट में पहले एक तब्दीली आई थी, लॉ अमेंड हुआ था टू फोकस मोर ऑन के इम्प्रूविंग प्रोसेसेस, कि आपका जो क्रिमिनल प्रोसेस क्या होता है उसको कैसे हम बेहतर कर सकते हैं। सारा मसला प्रोसेस में ही होता है, सारा मसला प्रोसेस में ही होता है, एंड क्या आप कैसे उसको देख रहे हैं। फिर उसके बाद 2020 में और 2021 में 2 कानून आए जिन्होंने पूरा सिस्टम चेंज कर दिया। फेडरल लेवल के कानून थे, क्रिमिनल लॉ अमेंडमेंट एक्ट 2021 एंड एंटी रेप इन्वेस्टिगेशन एंड ट्रायल एक्ट 2021। उन्होंने सबसे पहले जो चीज़ की थी कि रेप की डेफिनेशन चेंज कर दिया। सो पहले जो रेप होता था वो एक मर्द एक औरत को रेप कर सकता था जो 16 साल से कम उम्र की थी, उनको उसके साथ के अगेंस्ट हर विल, विदाउट हर कंसेंट, ये 5 चीज़ें थी। उन्होंने अब पूरा चेंज कर दिया है। सबसे पहले जेंडर न्यूट्रल हो गया कि कोई भी रेप हो सकता है, औरत हो, ट्रांस हो, मर्द हो, बच्चा हो, बच्ची हो, बिकॉज हमारे पास इंसिडेंट्स लड़कों के इतने ज़्यादा आ रहे थे एंड उनकी पनिशमेंट कम थी। दूसरा, उन्होंने एक्सपैंड कर दिया है डेफिनेशन ऑफ रेप। पहले सिर्फ पेनाइल पेनिट्रेशन होती थी, अब उन्होंने एनल, डिजिटल, ऑरल, ऑब्जेक्ट रेप सब कुछ इसमें डाल दिया है। एनीथिंग जो ऑन ग्राउंड रियलिटीज रिफ्लेक्ट हो रही थी। और तीसरा जो उन्होंने कर दिया है इज़ रिकग्नाइजिंग ख़ास तौर पर जो कसूर के इंसिडेंट के बाद कि अगर एक बंदा किसी और को फोर्स करता है कि तीसरे बंदे को रेप करें या अपने आप पर कोई सेक्सुअल एक्ट करें। यहाँ पर मैं वजाहत कर दूं कि जब कसूर के वाक़े की बात होती है, लोग 2 वाक़े थे ना, एक तो वो ज़ैनब का केस था, वो उसकी आप बात नहीं कर रहे। नहीं, आप हुसैन खान वाला की बात कर रही हैं। हुसैन खान वाला अगर आपको याद हो तो एक मैं स्कैंडल का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करूँगा क्योंकि ये एक बहुत ही एक सीरियस क्राइम था। वहाँ पर एक पूरा ग्रोह था जो बच्चों को मतलब ब्लैकमेल करते थे, उनको रेप करते थे, और फिर जिस बच्चे को ब्लैकमेल करते थे उनको कहते थे कि अब आप इस नेटवर्क में अपने दोस्तों को भी लाएं। ये वो केस है, और कभी मेरा ख्याल है कि किसी को सज़ा मिली थी, लेकिन जो मुश्किल थी, जो लोग फोर्स कर रहे थे उन पर रेप का एलिगेशन नहीं लग सकता था बिकॉज लॉ उसको कवर नहीं। बल्कि उल्टा ये हुआ कि विक्टिम्स की जो ज़्यादातर फैमिलीज वो इलाका छोड़ना पड़ा। इलाका छोड़ना कुछ के साथ तो मैं अभी तक इन टच हूँ। तो वही इसीलिए ये कानून चेंज हुआ टू रिफ्लेक्ट कि जिस बंदे के पास पावर है जो फोर्स कर रहा है वो भी इसके एम्बिट में आ जाए।
پھر جو دوسرے قانون نے کیا جو سب سے ضروری ہے ٹو انڈرسٹینڈ کہ کنسنٹ یعنی کہ مرضی کیا ہے ریپ کی صورتحال میں. بیکاز پہلے ہم کہتے تھے کہ اگر آپ نے انکار کرنا ہے, لڑنا ہے, چیخنا ہے, آپ کے مارکس آف وائلنس ہونے چاہیے, جسم پر بروزز ہونے چاہیے, اسکریچز ہونے چاہیے. اب انہوں نے کہا ہے کہ قانون کے نیچے کہ کنسنٹ, لیک آف کنسنٹ مینس کہ فزیکل وائلنس ہونی ضروری نہیں ہے. تو کافی اس کی ڈیفینیشن میں ہی اضافہ آ گیا ہے. دوسرا پروسیس چینج ہوا ہے نا, یہ فیڈرل لیول نیشن وائڈ ہے. اس کے اندر آپ کے پاس اینٹی ریپ کرائسس سیلز ہیں پبلک ہاسپٹلس میں, جس کا زیادہ فوکس ہے, ریفرل میکنزمس ہیں کہ صرف میڈیکل لیگل ڈپارٹمنٹ نہ ہو لیکن آپ کو سائیکائٹری, گائنیکالوجی, اس کے ساری چیزیں کرنی ہوں, اور آپ امپرووڈ سینسٹائزیشن ہو کہ آپ انٹری پوائنٹ ہیلتھ کی طرف سے بھی کر سکیں. پولیس کے اندر اسپیشلائزڈ یونٹس اب بن گئے ہیں اور اسپیشل سیکشل اوفینسز انویسٹیگیٹنگ یونٹس. تو اسپیشلائز پولیس آفیسرز ہر ڈسٹرکٹ میں جن کو اسپیسیفک ٹریننگ ملتی ہے اور وہی صرف ریپ کیسز کو انویسٹیگیٹ کر سکتے ہیں. یہ صوبہ سندھ میں نہیں, یہ پورے پاکستان میں ہوا ہے. اینڈ تیسرا جو انہوں نے کیا ہے اسپیشلائز جی بی بی کورٹس, جینڈر بیسڈ وائلنس کورٹس وتھ اسپیسیفک ججز جو ایسے ہی ٹرین ہو کر یہی کیسز دیکھتے ہیں. اچھا یہاں پہ میں تھوڑی سی یہاں کلیئرٹی چاہ رہا ہوں. یہ جو آپ نے انٹرو دیا کہ کنوکشن ریٹ میں اضافہ ہوا ہے, یہ آپ نیشنل لیول پہ بتا رہے تھے یا صرف میں صرف نہیں, میں نے واضح. ہاں تو پھر بیچ میں ہم یہ بھی آپ سے جاننا چاہیں گے کہ باقیوں میں پھر ایسا کیوں نہیں ہو رہا. which is where the credit goes to government of Sindh. Now 2018 میں سندھ نے کام کیا تھا, 2020 میں ریسرچ شروع کام کیا تھا کہ مسئلہ کیا ہو رہا ہے, کنوکشن ریٹس کیوں اتنی کم ہیں. 2020 میں ڈیلے ہوا بیکاز آف کووڈ. 2020 نے سندھ نے سب سے پہلا اپنا سیکشل وائلنس رسپانس فریم ورک جو گورنمنٹ آف سندھ کی طرف سے ایک پورا میپ کیا ہے, بیسکلی مینیو کہ ہمیں پریونٹ کرنے کے لیے, رسپونڈ کرنے کے لیے اور ریہیبلیٹیشن کے لیے کیا کرنا ہے. گورنمنٹ کا پروجیکٹ تھا لا ڈپارٹمنٹ کے تھرو, اینڈ ابھی اس کا 2024 میں سیکنڈ ورژن آیا ہے. تو اس کے نسبت آپ کے پاس ایک پورا میپ آ گیا تھا کہ ہمیں کیا کرنا ہے, اینڈ دا گورنمنٹ فالوڈ اٹ. اینڈ آئی تھنک دیٹ از ویری, یہ کرٹیکل بات ہے نا. فریم ورک تو آ جاتا ہے. باقی 3 صوبوں میں وہی صورتحال ہے, 3% 5% والی. سو بلوچستان از 12%. بلوچستان از 12%. پنجاب کے ابھی میرے پاس فگرز نہیں ہیں انفارچونیٹلی. کے پی میں ذرا سا ڈراپ ہوا ہے. اٹ واز 8% لاسٹ ایئر, اٹس گون ڈاؤن ٹو 5% دس ایئر. سو انڈیویجولی الٹا چل رہا ہے کے پی کے اندر, لیکن آئی تھنک کہ وہ ذرا سا لاس آف فوکس ہوا ہے. لیکن سندھ کے اندر انڈر دس جو ایس وی آر ایف جو ہم کہلاتے ہیں, جو ڈبلیو ڈی ڈی اور لا ڈپارٹمنٹ, ویمن ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ اینڈ لا ڈیولپمنٹ ڈپارٹمنٹ کی طرف سے آیا تھا, اینڈ دا چیف منسٹر ایوری بڈی واز آن بورڈ. انہوں نے اس کے نیچے ایک ملٹی سیکٹورل کوآرڈینیشن کمیٹی آن جینڈر بیسڈ وائلنس بنائی ہے انڈر نیتھ دا چیف سیکرٹری, جس میں ایوری سنگل سیکرٹری فرام ایوری ڈپارٹمنٹ از سٹنگ, اینڈ اس کے نیچے ٹیکنیکل ورکنگ گروپس 4 بنے ہیں. سو آل آف دا گورنمنٹ اس پر بیٹھ کر ہر مہینے یا ہر 6 ہفتے کے بعد بیٹھ کر ڈفرینٹ ایلیمنٹس کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ کیا مسئلہ ہے. تو فالو تھرو ہوا ہے ایک سسٹم کے تحت. پچھلے یہ ٹیکنیکل ورکنگ گروپس 2021 سے ابھی تک ہر مہینے 6 ہفتے کے اندر ایک میٹنگ ہوتی ہے. کہ ہمارے لیے حیران کن بات ہے کیونکہ ہمارے ایک امپریشن ہوتا ہے کہ کبھی کچھ نہیں ہوتا. نہیں وہ سیدھی بات ہے. لیکن what they've been doing is کہ rather than کہ جو bigger level پر ہے, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو آپ فوکس کریں. Devil is in the details. Devil is in the details. So Sindh is the only one which passed the Medical Legal Act 2023 میں ہے, جس میں medical legal rape cases میں is very important because medical evidence جو ہے, جو physical evidence ہے. Now there's 2 types. One is آپ کے جو marks of violence, bruises, cuts ہیں, لیکن دوسرا ہے جو DNA. Now 2012 کے بعد ایک بہت اچھی ججمنٹ آئی تھی, سلمان اکرم راجہ کی ججمنٹ سپریم کورٹ سے آئی تھی, which said آپ کو ڈی این اے کو فوکس کرنا ہے. ڈی این اے از دا گولڈن اسٹینڈرڈ آف ایویڈنس. انفارچونیٹلی جو اس کا امپیکٹ تھا اس کی دا فوکس شفٹڈ اونلی ٹو کہ اگر ڈی این اے نہیں ہے تو پھر کچھ نہیں ہے. تو آپ کی ایکویٹل ریٹس ور سو ہائی بیکاز آل آف دا ججز آر سیئنگ ڈی این اے نہیں ہے تو ہم کنوکٹ کیسے کر سکتے ہیں. Now سندھ میں because we have a fantastic police surgeon ڈاکٹر سمیہ سید. بالکل, میری ابھی تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہو رہی تھی. She is fantastic. انہوں نے ان کے ساتھ ہم نے کام کیا. میرا جو ادارہ ہے لیگل ایڈ سوسائٹی, ڈاکٹر سمیہ کے ساتھ, اور پھر پولیس جو ٹریننگ ڈپارٹمنٹ ہے ابھی جو ہے فیض اللہ کریجہ ہیں, ڈی آئی جی کریجہ, اینڈ ڈی آئی جی عامر فاروقی who is DIG investigation right now. Everyone started working together. Okay. اس کے بارے میں اور بھی سننا چاہ رہا ہوں. ایک چھوٹا سا وقفہ لینا ہے. Of course. We'll be right back.